अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। क्या अमरीकी हुकूमत किसी ऐसे शख्स को हिरासत में रख सकती है जो ख़ुद अपनी मर्ज़ी से अमरीका छोड़ना चाहता हो, यानी सेल्फ़ डिपोर्ट करना चाहता हो? अगर एक इमिग्रेंट जो है वो अदालत के हुक्म के मुताबिक मुल्क से जाने के लिए टिकट भी ख़रीद ले, वकील के ज़रिए वो बार बार जो है हुकाम से रब्ता भी करे और फिर भी उसे अमेरिका से ना जाने दिया जाए, तो क्या बाद में उस शख्स को ये कहकर हिरासत में या कैद में रखा जा सकता है कि उसने जी मुकर्ररा वक्त पर अमेरिका नहीं छोड़ा? अमेरिका में इमिग्रेशन के निज़ाम से मुतालिक एक ऐसा मुकदमा सामने आया है, और ये कोई कहानी नहीं है फर्जी, रियल टाइम एक केस है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जिसने न सिर्फ आइस की कार्रवाइयों पर सवाल उठाए हैं बल्कि ट्रंप इंतज़ामिया की जो इमिग्रेशन पॉलिसियाँ हैं उनसे मुतालिक भी एक नई डिबेट जो है वो छेड़ दी है कि ये हो क्या रहा है बेसिकली। एक वफाकी जज हैं, उन्होंने फ़ैसला दिया है जिसे बाज़ एक्सपर्ट्स जो हैं वो इमिग्रेशन कानून में एक अहम पेशरफ्त भी करार दे रहे हैं, क्योंकि इसमें चीज़ें ही कुछ ऐसी हैं। ये कहानी है कोलंबिया से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स मार्लोन आंद्रेस टोरेस गोमेज़ की, जो अमेरिका में इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट यानी आइस उनकी हिरासत में थे। एक इमिग्रेशन जज ने 12 मई को उन्हें वॉलंटरली रज़ाकाराना तौर पर रवानगी, या आप कह लें कि वॉलंटरी डिपार्चर की इजाज़त दी थी। इसका मतलब ये था कि वो ख़ुद अमेरिका छोड़ सकते थे और उनके ख़िलाफ़ बाकायदा डिपोर्टेशन ऑर्डर्स जारी नहीं होता, यानी कि कोर्ट इस चीज़ को उस पे नहीं लेके जाती कि जी इनको निकाल दिया जाए। ट्रंप इंतज़ामिया हालिया महीनों में आपको मालूम है ख़ुद से भी जो मुल्क छोड़ने वालों का जो प्रोग्राम है या सेल्फ़ डिपोर्टेशन है, उसकी बड़ी हौसला अफजाई कर रही है। मतलब पैसे भी ऑफ़र कर रही है, टिकट भी ऑफ़र कर रही है कि बस आप सेल्फ़ डिपोर्ट करें और जाएं अमेरिका से। लेकिन ये जो मार्लोन टोरेस है, इनके मामले में एक बड़ी गैर मामूली सूरत हाल जो है वो पैदा हुई। अदालती रिकॉर्ड के मुताबिक मार्लोन ने जो मुकर्ररा उनकी डेडलाइन थी, यानी 11 जून से पहले उनको अमेरिका छोड़ना था, तो 11 जून से पहले उन्होंने अमेरिका छोड़ने की भरपूर कोशिश भी की। उनके वकील ने कई मरतबा आइस हुकाम से रब्ता किया और दरख्वास्त की कि उनके जो क्लाइंट हैं, जो मोक्किल हैं, उनको रवानगी की इजाज़त दी जाए। सिर्फ यही नहीं, बल्कि उन्होंने, ये जो मार्लोन साहब हैं, इन्होंने न्यूयॉर्क से कोलंबिया जाने के लिए 10 जून की एक वन वे जो टिकट है हवाई जहाज़ की, वो भी करवा ली थी। लेकिन यहाँ मामला बड़ा एक हैरान कुन जो है वो मोड़ इख्तियार करता है, क्योंकि अदालत के मुताबिक आइस ने उन्हें हिरासत में रखा हुआ था और वो अपनी जो उनकी ख़रीदी हुई टिकट थी उसके ज़रिए जो है वो जहाज़ पर सवार ही नहीं हो सके। 11 जून की डेडलाइन गुजर गई और फिर हुकूमत ने मौक़िफ़ क्या इख्तियार किया कि वो कहते हैं कि जी चूँकि ये मार्लोन साहब अमेरिका से नहीं गए, इसलिए अब उनके ऊपर जो फ़ाइनल डिपोर्टेशन ऑर्डर है वो लागू हो सकता है और उन्हें लाज़मी तौर पर हिरासत में रखा जा सकता है। यही वो नुक्ता था जिसके ऊपर जो वफाकी जज हैं माइकल फरबेयर्स, उन्होंने सख्त सवाल उठाया, और ये जो न्यू जर्सी के जो फेडरल जज हैं, उन्होंने अपना जो 6 सफ़ात का एक ऑर्डर भी जारी किया है। उसमें लिखा है कि अगर हुकूमत खुद किसी शख्स को मुल्क छोड़ने से रोके तो फिर उसी बुनियाद पर उसे मज़ीद कैद में नहीं रखा जा सकता। जो जज साहब हैं, उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मार्लोन अमेरिका से वो अमेरिका में सिर्फ इसलिए मौजूद थे क्योंकि आइस ने उन्हें नहीं जाने दिया। बड़ा अनयूजुअल और बड़ा रेयर मामला है, क्योंकि जज के मुताबिक ये मामला आइनी हुकूक और ख़ास तौर पर जो ड्यू प्रोसेस है उसके जो तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक है कि ये दोनों चीज़ें जो हैं वो इंश्योर होनी चाहिए। और अदालत ने ये भी कहा है कि मार्लोन की जो मुसलसल उनकी कैद है, हिरासत है, मुनासिब कानूनी तरीक़ाकार के बग़ैर थी, इसीलिए उनके आइनी हुकूक की जो है वो ख़िलाफ़ वर्जी हुई है। हुकूमत जो है उसने अदालत में अपनी जो कार्रवाई है उसके कई जवाज़ पेश किए। पहला मौक़िफ़ ये था कि पहले से मौजूद जो बाज़ अदालती अहकामात हैं उन्होंने मार्लोन की रवानगी को रोका, लेकिन जज साहब ने कहा कि वो मुकदमात पहले ही ख़त्म हो चुके थे, जो रिकॉर्ड हमें खुद बता रहा है, और उन अहकामात की वजह से रवानगी में इनकी कोई रुकावट नहीं थी। तो फिर उन्होंने, आइस ने दूसरा मौक़िफ़ जो है वो पेश किया कि हुकूमत ने जो सेल्फ़ डिपोर्टेशन की मुद्दत बढ़ाने की पेशकश की थी,
اور لیکن اس کے اوپر بھی عدالت نے جب کھنگالا ساری چیزوں کو تو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ پیشکش اصل ڈیڈ لائن گزرنے کے بعد کی گئی، یعنی وہ آپ کی حراست میں ہے، ڈیڈ لائن بھی گزر گئی ہے، پھر آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ آپ سیلف ڈیپورٹ کریں، اس لیے اس کا بھی حراست کا اس شخص کو رکھنے کا حراست میں کوئی جواز پیدا نہیں ہوتا ہے۔ تیسرا موقف یہ تھا کہ مارلون صاحب کو اس لیے روکا گیا تاکہ وہ اپیل کا حق استعمال کر سکیں، لیکن عدالت کے مطابق ریکارڈ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ مارلون تو خود امریکہ چھوڑنا چاہتے تھے، اور انہوں نے ایک آئس آفیسر کو بتایا بھی تھا کہ وہ اپیل نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ اس کو کیوں لے کر بیٹھے رہے ہیں؟ اب یہ فیصلہ ایک ایسے وقت میں آیا ہے کہ جب امریکی عدالتیں جو ہیں وہ آئس کی یہ جو حراستی پالیسیز ہیں، جو ڈیٹینشن پالیسیز ہیں، اس کا مسلسل جائزہ لے رہی ہیں۔ آئے دن کوئی نہ کوئی کیس جو ہے وہ رپورٹ بھی ہو رہا ہے، اور حالیہ مہینوں میں ایسے کئی مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں نے امیگریشن حراست کے جو بعض اقدامات ہیں ان سے متعلق اس کے اوپر بڑے گہرے سوالات اٹھائے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے بیسیکلی۔ اور ان جج صاحب نے بھی اپنے فیصلے میں سپریم کورٹ کے 2025 کے ایک فیصلے کا حوالہ بھی دیا ہے، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ جو سیلف ڈیپورٹیشن ہے، جو رضاکارانہ طور پر بندہ جاتا ہے، اس کے بعد مزید حراست جو ہے وہ مخصوص قانونی شرائط سے مشروط ہوتی ہے، لیکن ان عدالت کے مطابق جو مارلون صاحب کا معاملہ تھا وہ مختلف تھا، کیونکہ وہ اپنی مرضی سے نہیں رکے ہوئے تھے بلکہ انہیں جانے سے روکا گیا تھا، اور خود آئس جو ہے اس کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ تو بالآخر ہوا کیا ہے؟ بالآخر یہ ہوا ہے کہ عدالت نے کہا ہے کہ یہ جو مارلون صاحب ہیں ان کو فوری طور پر رہا کر دیا جائے، اور انہیں جج صاحب نے یہ کہا کہ انہیں توقع ہے کہ رہائی کے بعد وہ امریکہ چھوڑنے کے لیے فوری اقدامات کریں گے، لیکن اب اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ حتمی رائے نہیں دی ہے کورٹ نے کہ اگر وہ مستقبل میں امریکہ میں رہتے ہیں تو آئس انہیں دوبارہ حراست میں لے سکتی ہے یا نہیں لے سکتی ہے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ تو وہ بندہ جو امریکہ چھوڑنا چاہتا تھا، اب وہ اس کے ریلیز آرڈر جو ہے وہ ایشو ہو گئے ہیں۔ اور اس مقدمے کا ایک اور اہم پہلو بھی یہ ہے کہ ایک امیگریشن جج پہلے ہی یہ قرار دے چکے ہیں کہ مارلون جو ہے وہ کمیونٹی کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، اور اس نقطے کے اوپر جو ہے حیران کن طور پر حکومت نے بھی کوئی اختلاف نہیں کیا، یعنی سرکاری سائڈ سے بھی کوئی ایسا اختلاف نہیں آیا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے صرف ایک فرد تک محدود رہے گا یا فیوچر میں ایسے جو دیگر مقدمات ہوں گے اس کے اوپر بھی اثر ڈالے گا۔ یہ جو امیگریشن حراست کے جو قوانین ہیں ان کی تشریح میں ایک نئی ایڈیشن آئی ہے، ایک نیا جو پہلو ہے وہ سامنے آیا ہے، اور یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اگر یہ جو سیلف ڈیپورٹیشن کر رہے ہیں اور اس کے بعد کوئی رکاوٹ پیدا ہوتی ہے تو پھر اس کے کیا امپیکٹ ہوتے ہیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ امریکی جو امیگریشن پالیسی ہے اس میں یہ جو سیلف ڈیپورٹیشن کے اوپر اتنے آفرز بھی ہیں کہ جناب ٹکٹ بھی لے لیں اور آپ پیسے بھی لے لیں اور چھوڑیں امریکہ کو، تو جب خود سرکار اس کی راہ میں مداخلت بن جائے گی اور پھر کورٹ سے کسی کو ریلیف ملے گا تو اس کا فیوچر کیسا ہوگا، وہ شخص اب آئندہ کیا کر سکتا ہے کیا نہیں کر سکتا۔ ڈیڈ لائن بھی گزر چکی ہے، وہ چھوڑنا بھی چاہتا تھا، اس کے پروف بھی سامنے موجود ہیں۔ اب صورتحال کوئی یعنی کہ بہت واضح نہیں ہے، لیکن بہرحال قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ اب وہ حکومت کیسے اس کو استعمال کرتی ہے، عدالتیں اس کو کیسے دیکھتی ہیں، یہ صاحب خود کیا فیصلہ کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں آئندہ ہی معلوم ہوں گی۔ جو بھی ہوگا جب بھی ہوگا اس کے اوپر نظر رکھوں گا، آپ کو جو ہے وہ اس سے اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔